पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको लिए चलते हैं। बजाय सबूतों की बारिश होने की बजाय सबूतों के अंबार के टेक्निकलिटीज के अंबार आ गए हैं। सबूत हम सोच रहे थे कि अब तक अदालत में आ जाने चाहिए, लेकिन बेंच की भी ऑब्जर्वेशन है नहीं आए। मैं आज जो बात करना चाहता हूँ वो ये, और मुझे पता है कि मेरे बाद वो आएंगे मरियम की गैंग बोलने के लिए, तो मैं इस वक्त कोई अपनी तरफ से चीज़ नहीं करूँगा। सवाल मैं सिर्फ ये पूछूंगा कि फ्रेडरिक ओबरमायर जो सहाफ़ी थे जिन्होंने मॉसेक फोंसेका का जो ये सारा जो कंप्यूटर हैक हुए थे, उन्होंने जो ICIJ को जो मटेरियल दिया था, उन्होंने आज कंफर्म किया है कि मरियम नवाज बेनिफिशरी ओनर हैं वो 2 कंपनीज की जो मेफेयर के फ्लैट्स ओन करती हैं, यानी मालिका हैं। मरियम नवाज मालिका हैं मेफेयर के फ्लैट्स की, ये कंफर्म कर रहे हैं। ये अखबार में जो अखबार का भी मैं पढ़ दूं, बड़ा मुश्किल नाम है, सुट्शे रीलबर्ग, ये जर्मन अखबार है। इसके अंदर वो फ्रेडरिक कंफर्म कर रहे हैं कि बेनिफिशरी ओनर असल मालिका मरियम नवाज है। अब अगर ये कंफर्म कर रहे हैं तो मैं ज़रा चीज़ें रखना चाहता हूं सामने। अगर ये कंफर्म करें, इसका मतलब कतरी का लेटर फ्रॉड है, वो एक फेक है, वो बाद में बनाया गया है। क्योंकि कतरी का लेटर ये कहता है कि ये जो मेफेयर की अपार्टमेंट्स हैं ये हुसैन नवाज की हैं, मरियम नवाज के नहीं है। और अगर ये कंफर्म कर रहे हैं कि मरियम नवाज असल मालिका हैं, इसका मतलब कतरी का लेटर जीरो हो गया। अगर कतरी का लेटर जीरो होता है, इसका मतलब मनी ट्रेल खत्म हो गई, जो एक ही मनी ट्रेल अभी तक सामने आई है। जो नवाज शरीफ ने अपनी तकरीर में पार्लियामेंट में कहा कि हमारे पास सारे दस्तावेजात हैं, हमारे पास सारे सबूत हैं मनी ट्रेल के, तो वो सबूत तो कोई नहीं निकला अभी तक। और एक जो निकला वो था कतरी का खत, और अगर कतरी का खत एक सबूत था मनी ट्रेल का, तो ये जो उसने कंफर्म किया है, फ्रेडरिक ने कंफर्म किया है कि अगर असल मालिका मेफेयर फ्लैट्स की मरियम है, इसका मतलब कतरी का लेटर फ्रॉड हो गया। इसका मतलब हुसैन नवाज मालिक नहीं है इन फ्लैट्स के। इसका मतलब जो ट्रस्ट डीड इन्होंने ला के रखी थी अदालत के अंदर, वो ट्रस्ट डीड भी फ्रॉड निकलाई। वो ट्रस्ट डीड ये कहती है कि मरियम ट्रस्टी है और हुसैन नवाज असल में मालिक है, वो भी जीरो हो गई, वो भी फ्रॉड होगी। तो इसका मतलब कि इनका जो सारा केस है वो तबाही की तरफ जा रहा है। अब मैं इनसे पूछूंगा, जो आप आएंगे बाद में, ये मैं नहीं कह रहा, मुझे अटैक करने की जरूरत नहीं है। अगर आप सच्चे हैं, इनको अदालत में लेके जाएं। ये जर्नलिस्ट को, ICIJ को, इनको अदालत में लेके जाएं। BBC को अदालत में लेके जाएं, जिन्होंने यही चीज कंफर्म किया कि 93 से ये मालिक थे मेफेयर फ्लैट्स के, जो ये कहते हैं कतरी के खत के जरिए कि 2006 से थे। 13 साल पहले ये मालिक थे, जो कि 4 इनके वजीर कंफर्म करते हैं, जो कि BBC की डॉक्यूमेंट्री 98 में वही चीज कंफर्म करती है कि 93 से थे। जो ये कतरी का लेटर लाके कहते हैं कि नहीं जी 2006 से थे। तो इनको चाहिए कि इनका अगर केस ही सारा तबाह हो रहा है, बजाय हमें अटैक करने के, इनको अदालत में लेके जाएं, BBC को अदालत में लेके जाएं। BBC कह रही है कि 93 में है, इन्होंने झूठ बोला कि BBC के ऊपर तहकीकात हो रही है, और फिर BBC ने वापस कंफर्म किया कि हम अपनी स्टोरी पे खड़े हुए हैं। APP को इन्होंने गलत इस्तेमाल किया, APP को इस्तेमाल किया ये खबर निकालने के लिए, जो फिर साबित होगी, शाम तक साबित होगी कि झूठ थी। तो बजाय आज कुछ मेरी तारीफें करने के, मेहरबानी करें, ये सीधी तरह इनको एक नोटिस भिजवाएं। ये जो जर्नलिस्ट आज फिर आ गई है रिपोर्ट, कहें उनको, इनके रिप्रेजेंटेटिव है ICIJ के यहाँ उमर चीमा, वो कंफर्म कर रहे हैं, उनको नोटिस भिजवाएं, ICIJ को भिजवाएं, BBC को भिजवाएं। मेरे पर ना अटैक करें। अब मैं तो मेरे लिए वो चीज कह रहा हूं जो बाहर से आ रही है। ये हमने इजाद नहीं की खबरें, ये पकड़े गए हैं, इनकी पकड़ हुई है बाहर से।
وہ اصل امپائر جو اوپر بیٹھا ہوا ہے مالک یوم الدین اس کی پکڑ ہے, یہ میری نہیں ہے. تو اس طرح یہاں کوئی میری ساری کرپشن کے کیسز, جو کہ آج تک واحد آدمی ہوں جو اقتدار میں آنے کے بغیر ہی کرپٹ ہو گیا, یہ کبھی ہوا ہی نہیں آج تک. وہ بجائے یہ کہنے کہ ان کے جوابات چاہیے. یہاں خواجہ آصف بھی آئیں گے, ان سے بھی پوچھے. آپ نے خواجہ آصف نے بھی کہا تھا کہ 90 کی دہائی میں لیے ہیں, جو یہ چیز کہہ رہی ہے, جو بی بی سی کہہ رہی ہے, ان سے بھی پوچھے کہ آپ تب سچ بول رہے ہیں یا آج آ کے جب سچ بولیں گے. تو ہم صرف اور صرف میں یہ چاہتا ہوں کہ بجائے آ کے اس طرح کے اٹیک کریں, سوالوں کے جواب قوم چاہتی ہے. اب سے نہیں 9 مہینے سے ہم دیکھ رہے ہیں, کبھی ایک جھوٹ بولا جا رہا ہے, کبھی دوسرا بولا جا رہا ہے. ساری قوم کو انہوں نے پھنسایا ہوا ہے. یہاں سیدھا سیدھا سچ بولیں جو بھی ہے, اور اس کا اگر آپ سچے ہیں ان کو عدالت میں لے کے جائیں. خان صاحب, اصل چیز ہے منی ٹریل. آج جو ڈاکومنٹ سامنے آئے ہیں اس میں منروا کے جو ڈاکومنٹس ہیں اس میں سورس آف ویلتھ کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ 60 سال پر کوئی جو فیملی بزنس تھا وہاں سے یہ پیسہ سامنے آیا. تو سورس آف ویلتھ آنے کے بعد پھر کیا چیز باقی رہ گئی ہے؟ نہیں, سورس آف ویلتھ میں جو ہے فیملی بزنس ہے. نواز شریف نے دوسرا کیا کیا, ان کے وکیلوں نے نواز شریف کو فیملی سے علیحدہ کر دیا ہے. باپ نے پیسے بنائے ہیں جناب, مجھے نہیں پتا وہ کیسے اربوں پتی بن گئے, بچے کیسے اربوں پتی بن گئے, مجھے نہیں پتا. یہ انہوں نے جو علیحدہ کیا ہے, حالانکہ انہوں نے, آپ پرانی ساری ان کی تقریریں دیکھ لیں, بار بار کہہ رہے ہیں ہم فیملی اکٹھے تھے, اکٹھے گئے, وہاں سے اٹھ کے شہر سے آئے, پہلے ماڈل ٹاؤن, ماڈل ٹاؤن سے اکٹھے اٹھ کے جاتی عمرہ گئے, اور وہاں سے انہوں نے اکٹھے میں پھر کے فلیٹس لیے. اب اپنے آپ کو علیحدہ کر رہے ہیں, اور یہ کنفرم کرتی ہے یہ جو ڈاکیومنٹس ہیں ICIJ کے, کہ یہ ایز اے مریم خود کہتی ہیں کہ ہم فیملی تھے. مزید کتنا ٹائم لگے گا اس کو؟ جی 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 خان صاحب, تمام مبصرین جو سیاسی مبصرین ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ پنجاب میں آپ کا تنظیمی ڈھانچہ جو ہے وہ زیرو ہے, یعنی کہ آپ نے کسی قسم کا کام نہیں کیا, اور اگر آج بھی الیکشن ہو جاتے ہیں تو آپ پھر ہار جائیں گے اور بری طرح سے شکست ہوگی, اور پھر آپ اداروں کو الزام دیں گے. بتائیے اس پہ کیا کہوں. دیکھیں جی, اگر کمال ہے کہ تنظیمی ڈھانچوں کے بغیر بھی اتنی بڑی بڑی جلسے ہو رہے ہیں, یہ تنظیم کے بغیر بھی ہو رہے ہیں, تو ہمیں تنظیم کے بغیر ہی انشاءاللہ الیکشن جیت جائیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے بات کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ثبوت اب تک عدالت میں آ جانے چاہیے تھے جو نہیں آئے. پیناما لیکس کا معاملہ اٹھانے والے صحافی نے تصدیق کی ہے کہ مریم نواز فلیٹس کی اصل مالک ہیں. نواز شریف نے اپنی تقریر میں بتایا منی ٹریل کے ثبوت ہیں. مریم نواز فلیٹس کی اصل مالک ہیں, تو پھر قطری شہزادے کا خط جعلی نکلا. عمران خان نے یہ بھی کہا مجھ پر حملہ کرنے کی ضرورت نہیں, آپ سچے ہیں تو غیر ملکی صحافی کو عدالت میں لے کر جائیں. غیر ملکی میڈیا میں آنے والے دستاویز ثابت کرتے ہیں کہ فلیٹس کی ملکیت 1993 سے